बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबि मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। आज मैं एक ऐसे मौजू के पर आप दोस्तों के साथ गुफ्तगू करना चाहता हूँ जो राह तरीक़त के अंदर एक बहुत बड़ा हिजाब है। एक ऐसा हिजाब जो कि अक्सर सालकीन हक़ को तरीक़त की हकीकत से महरूम कर देता है। और ये ऐसा हिजाब है कि ज़ाहिरन ये हिजाब मालूम भी नहीं होता कि ये कोई हिजाब है। इंसान अपने आप को कामिल तौर पर राह हक़ के ऊपर समझ रहा होता है, लेकिन हकीकत में वो असल जो हकीकत है, जो नूर है, जो बरकत है, वो उससे महरूम हो जाता है। ये है वसवसाए बैत। आप कहेंगे बैत करना क्या ये भी कोई एक वसवसा है? ये तरीक़त में बड़े वसवसात हैं। मैं आपको इंशाल्लाह जब ये मौजू आगे खोलूंगा तो आपको समझ आएगी। देखिए, सबसे पहले हम तो बैत को समझते हैं कि बैत है क्या चीज़। बैत असल में एक तिजारत है। आप तिजारत करते हैं किसी भी एक ऐसे अपने रूहानी वाले से, एक ऐसे अल्लाह वाले से जो कि हजूर जान आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैज़ान लेकर अनमोल होकर मुफ्त हो गया हो, जिसको हर बरकत, रहमत, फजल मिल गया हो, लेकिन उसकी ड्यूटी लग गई हो कि अब आपने अल्लाह के लिए मखलूक खुदा की खिदमत करनी है। अब उसके साथ जुड़ना, आप अपना वक्त, अपनी एफर्ट, अपना इखलास, अपनी ज़ात पेश करते हैं और उसके बदले में वो शख्स आपको अल्लाह और अल्लाह के हबीब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राह की रहनुमाई करता है, बल्कि आपका हाथ पकड़कर आपको मजलिस मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक ले जाने की पूरी कोशिश करता है। जिस कदर उसे हो सकती है, जिस कदर उसकी ज़ात में नूर होता है, वो अपने उस नूर की रोशनी को इस्तेमाल करते हुए आपको उन हकीकतों तक ले जाने की पूरी कोशिश कर रहा होता है। अब ये आपके ऊपर होता है कि आप किस कदर इखलास से चलते हैं। अच्छा, ये तो आपको थोड़ा सा बैत के मतलब बता दिया कि बैत क्या है। अब ये वसवसा बैत क्या है। देखें, जो भी शख्स मुतलाशी हक होता है, जिस शख्स को हक की तलाश होती है, जो भी शख्स अल्लाह सुब्हाना ताला की राह को, अल्लाह सुब्हाना ताला की कुर्बत को हासिल करना चाहता है, तो वो ज़रूर दर ज़रूर इस माशरे के अंदर उसने इन चीज़ों को ढूंढा होता है। और ढूंढते ढूंढते इंसान को बहुत सारी जहतें नज़र आती हैं, बहुत सारे मुर्शिद नज़र आएंगे, बहुत सारे उस्ताद नज़र आएंगे, बहुत सारे लोग नज़र आएंगे जो उसको कहेंगे कि हम आपको अल्लाह तक ले चलेंगे। और शर्त क्या होती है, आप कहीं भी जाएंगे तो पहली शर्त ही यही होती है कि जी बैत करें। अच्छा जी, क्या आप बैत उन चंद अल्फाज को अदा कर देने को समझते हैं? वो जो आप बैत के चंद अल्फाज अदा करते हैं, उनमें क्या है? उनमें वादे हैं, वो ईमानियात के वादे हैं। वो तो वादे आपने कलमा पढ़ते हुए हजूर जाने आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह से भी तो किए थे। वही वादे जो आप मुसलमान होते वक्त करते हैं, वही वादे आपने वो बैत के अल्फाज अदा करते हुए भी किए। अच्छा, चले, वो भी हो गया मामला। अब क्या उन्हीं वादों पर या आपको कह दिया जाए कि बस जी अब आपने बैत कर ली तो ठीक है जी, अब आप जाएं, इट्स ओके। अब ऐसे मामलात हमारे माशरे के अंदर ऐसे हैं, बिल्कुल लोगों को बहुत वाज़ेह पता है कि जहाँ पर तरबियत नाम की कोई चीज़ ही नहीं, कि जो सालिक जिसने बैत किया और आपने एक दावा किया कि मैं आपको अल्लाह, अल्लाह के हबीब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक तक ले जाऊंगा, उसको लेके किसने जाना है? उसको लेके किसी और ने तो नहीं जाना भाई। आपने बैत किया है तो आप ही ने लेके जाना है, ये आपकी ड्यूटी है। आज के दौर के अंदर जो शेख और मुरीद के जो मामलात हैं, वो मामलात ही ख़त्म हो गए। देखें, बैत तरीक़त अल्लाह की राह की जो बैत है, उसमें सालिक और जो मुर्शिद होता है, जो उस्ताद होता है, रहनुमा, उसके दरमियान सबसे मेजर चीज़ कम्युनिकेशन होती है, बातचीत होती है। उसने तिजारत ही इसी बात की थी कि आप उसकी उंगली पकड़कर आप उसको समझा कर अल्लाह की राह की तरफ ले जाएं। अब जब सालकीन ऐसे लोगों के साथ जुड़ते हैं जहाँ पर कोई तरबियत नहीं होती, जहाँ कोई राह नहीं दिखाया जाती, ये पढ़ लो, ये वजीफा कर लो, ये सारे वजीफे मेरे हबीब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले दिए हुए हैं, सारा सब कुछ हजूर ने बताया हुआ है। अगर आपने वैसा ही मामला करना है तो भाई फिर आप उसमें कौन सा किरदार अदा कर रहे हैं? शेख का, मुर्शिद का, बैत का किरदार ये है कामिल तरबियत,
قرآن کریم کی تعلیمات، حضور جان عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات، راہ حق کے اوپر آنے والے جو بھی وسوسات ہیں ان کی تعلیمات، راہ حق کے اندر آنے والے حجابات کی تعلیمات، راہ حق کی روشنی کی تعلیمات، ذکر اللہ کی تعلیم، یہ ساری تعلیمات دینا ایک شیخ کی جو ہے نا اس کی یہ سب سے اہم ڈیوٹی ہے۔ اگر اس نے وہ یہ نہیں نبھائی تو بھائی آپ کی کوئی بیعت نہیں ہے۔ یہ میری بات 100% سمجھ لیجئے۔ اگر آپ نے کسی کے ساتھ جا کے 2 کلمے ادا کر لیے یا کسی کے ایسے معاملات سن کے جی بیعت، وہ بیعت نہیں ہے جب تک آپ چلے نہیں، تربیت نہیں لی۔ اب ہوتا کیا ہے، جب لوگ ایسے ہوتے ہیں اور ایسے لوگوں سے بیعت بھی ہو جاتی ہے، پھر وہ پتہ بھی نہیں ہوتا، 4 5 سال 10 سال دنیا کے اندر انسان مگن رہتا ہے، کیونکہ تربیت جو نہیں ہوئی تو پھر لازم بات ہے، کیونکہ تلاش تو اندر طلب تو ہوتی ہے۔ پھر اگر اللہ نے کوئی حق معاملہ عنایت کر دیا، کہیں سے کوئی حقیقی راہ مل گئی جہاں پر تربیت ہونے لگ گئی، جہاں سے اللہ کا نور ملنا شروع ہو گیا، جہاں سے حضور جان عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا فیضان ملنا شروع ہو گیا، راہ کی سمجھ آنا شروع ہو گئی، اب کیا ہوگا؟ جب نفس دیکھے گا، جب اندر جب شیطان یہ دیکھے گا اور نفس کو یہ چیز پتہ چلے گی کہ یہ جو معاملہ ہے اب یہ تو حقیقتوں کی طرف پہنچنے کی طرف گامزن ہوا، تو وہ آپ کے ذہن میں جو پہلا وسوسہ ڈالے گا، تمہاری تو فلاں جگہ بیعت تھی، تمہارا تو فلاں مرشد، تمہارا تو فلاں معاملہ، تم نے وہاں پر بیعت کی ہوئی تھی، وہ تمہارا تو مرشد۔ وہ شخص برکت، رحمت، وہ ساری تجارت، ہر چیز کرتے ہوئے پھر سے اپنا آپ 2 کشتیوں میں سوار کر لے گا، پھر اپنی ذات کو ادھر لے جائے گا آدھا اور آدھا ادھر چھوڑ جائے گا۔ اب کیونکہ آپ اللہ کا نور جہاں سے حاصل کر رہے ہوتے ہیں، وہاں پر اگر آپ کی وفا نہیں، آپ کی ذات سے وفا کا پیرامیٹر ظاہر نہیں ہوا، اس کا مطلب اس جگہ سے نہیں ہوتا، وہ کیونکہ اللہ سے وفا ہوتی ہے، اللہ کا نور آپ کو مل ہی وہیں سے رہا ہوتا ہے، تو آپ جو ہے وہ پھر پیچھے جب ڈی ٹریک ہوئے نا، آپ نے اپنی ذات کو پھر ان معاملات سے جوڑا جہاں سے آپ کو کچھ حاصل وصول نہیں ہوا تھا، تو آپ نفس اور شیطان کے وسوسہ میں آ گئے۔ تو یہ جو چیز ہے نا، یہ پھر آپ کو فنائیت میں نہیں آنے دیتی۔ آپ کا جو فنائیت کا پہلا سٹیپ ہے، فنا فی الشیخ، آپ نے جو جس جگہ سے وہ تعلیمات مل رہی تھی ان کی ذات کو کامل اپنی ذات میں انڈلج کرنا، اور اس تجارت میں اگر آپ پیور نہیں ہوئے، آپ نے اپنے معاملات کو صحیح طریقے سے ان معاملات میں انڈلج نہیں کیا، آپ نے ایک جگہ پہ اپنی توجہ کے جن کو قابو میں رکھ کر مرکوز نہیں کیا، اس وقت تک آپ کو حقیقی طور پر برکت ملنے کا سوال پیدا نہیں ہوتا، کیونکہ آپ اللہ کے لیے ہیں، آپ کی منزل اللہ ہے، کوئی طریقے نہیں۔ اچھا لوگ کئی جی فلاں طریقت کا یہ قادریہ ہے تو یہ نقش بندیہ ہے تو یہ چشتیہ ہے تو یہ، وہ سلسلوں کے پیرامیٹر میں پھنس جاتے ہیں۔ آپ کا مقصد سلسلہ نہیں، آپ کا مقصد اللہ ہونا چاہیے، آپ کو اللہ کی ذات ملنے سے جو ہے نا فوکس اللہ پہ رکھنا چاہیے، آپ کو جہاں سے بھی اللہ ملے آپ اللہ کے قریب ہونے کی کوشش کیجئے، اور اللہ ملنے کی مقصد، اللہ جب ملتا ہے آپ کی ذات کی اصلاح ہوتی ہے، آپ ایک اچھے مسلمان بنتے ہیں، آپ کے اندر وہ پھر اچھا مسلمان ہونا وہ بہت خوبصورتی ہے۔ اللہ پاک آپ کو اور مجھے سمجھ دے اور ہمیں ان معاملات کے اوپر کامل طور پر ان معاملات کی کامل انڈرسٹینڈنگ دے تاکہ ہم نفس اور شیطان کی جبا سے بچیں۔ آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔